إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. मेरे प्यारे बहनों और भाइयों, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे. अगर अब तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि मदरसे वाले आपकी मदद कर सकें, आपकी परेशानियों और तकलीफों में आपकी हेल्प कर सकें, ताकि आप कोई भी आपको परेशानी हो तो जरूर हमसे रابطہ कर सकें. आज जो मैं अमल आपको बताने लगी हूँ बहुत प्यारा और बहुत लाजवाब है. मुझे उम्मीद है कि आपको इस तरह का अमल ना किसी ने बताया होगा, ना ही आपको आज तक पता लगा होगा. आज जो मैं अमल बताऊंगी वो अपने प्यारों को पुकारने के लिए, अपने प्यारों को बुलाने के लिए, अपने पास लाने के लिए अमल है. बहुत लाजवाब है. दुनिया में बहुत से अमल आपने सुने होंगे, लेकिन इस किस्म का जो ताकतवर अमल कभी आपको किसी ने नहीं बताया होगा. वक्त मुकर्रर तहज्जुद लाजिम है. दुरूद शरीफ आप पढ़कर एक दिन का अमल है. खूब बारगाह इलाही में आपने दुआ करनी है, खूब दिल से दुआ करनी है अपने मकसद की कामयाबी के लिए. इससे पहले नबी पाक की प्यारी प्यारी अहादीस जो मैं आपको हर वक्त सुनाती रहती हूँ, और मुझे पसंद है मेरे नबी की बात आप तक पहुंच जाए, तो इससे बढ़कर मैं चाहती हूँ और कोई मेरे नजदीक काम नहीं. रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, याद रखो अल्लाह की मदद और नुसरत और सब्र के साथ ही है. अल्लाह की मदद और प्यार मोहब्बत चाहत सब्र के साथ ही है, और हर तकलीफ मुसीबत के बाद कशीदगी है, और बिना शुबा हर तंगी व मुश्किल के बाद आसानी है. एक बात याद रखें, कितनी भी मुश्किल कितनी भी परेशानी आ जाए, लेकिन उतनी ही अल्लाह पाक आपको देते हैं जितने कि आप उसके हकदार हो या आप सहन कर सकें या आप सह लें. बेहयाई, बुराई, बदमाशी, गुंडागर्दी, नशे की आदत, कत्लो गारत का इलाज नमाज है. कुरान पाक में नमाज की तलकीन की गई है. तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, नमाज पढ़ा करो. नमाज इस तरह की बेहयाई काम से, बुरे काम से, और गलत मतलब कि जो लोग बातें करते हैं या तकलीफ पहुंचाते हैं उनसे निजात के लिए ये बहुत आला है. और इसी के साथ आज का प्यारा सा वजीफा जो मैं आपको बताने लगी हूँ, बहुत लाजवाब, बहुत आला. आज मैं जो अमल बताऊंगी, सुरख मिर्चों का अमल आज मैं आपको बताने लगी हूँ. अक्सर दफा आपके जो रिश्ते होते हैं उन पर जादू हो जाता है, ठीक है. बंदिश जादू की वजह भी बन जाती है. आपसे रिश्ता इतना अच्छा जा रहा होता है, एकदम से नजर लग जाती है, एकदम से बंदिश हो जाती है, आपके रिश्तों को नजर खा जाती है. आपका प्यारा आपसे दूर क्यों जाए, जब वो रिश्तों में इतनी ताकत हो तो फिर क्यों दूर जाए, एकदम से वो क्यों दूर चला जाता है, वो क्यों नाराज हो जाता है, वो क्यों छोड़ के चला जाता है. आज सिर्फ एक अमल आप अल्हम्दुलिल्लाह करें, इंशाल्लाह अल्लाह के. आज जो मैं अमल आपको बताने लगी हूँ, मैं उम्मीद करती हूँ आपको बहुत ज्यादा पसंद आए, लेकिन इसका तरीका जो वजीफे का तरीका है वो अलग होता है. अमल और तरह का अमल और वजीफे में फर्क है, और जिस तरह मैं आपको बताऊं गलती की कोई गुंजाइश नहीं. मेरे प्यारे बहन भाइयों, अगर बात नहीं समझ आती 1000 मरतबा पूछें, 1000 मरतबा आपकी बहन आपको जवाब देगी, आपकी बात सुनेगी, आपकी मदद करेगी. लेकिन गलत अमल करेंगे तो फिर कोई फायदा नहीं. अमल वक्त मुकर्रर इशा की नमाज के बाद का, और दिन पीर का, जुमेरात का, जुमे का, और पाक साफ कपड़े, सफेद अगर बहने हैं तो कम से कम सफेद दुपट्टा जरूर होना बहुत जरूरी है, या नीम कपड़े मतलब कि जैसे हल्के रंग के कपड़े होते हैं वो इस्तेमाल करें, और खुशबू में अतर इस्तेमाल करें, और यकीन माने अमल को कामयाब होने में इंशाल्लाह अल्लाह की मदद आपके साथ है. जो चाहते हैं नामुमकिन पसंद की शादी या रिश्ते को मुमकिन करना, कोई प्यारा कोई मोहब्बत से चाहत से जो है आपसे दूर हो गया है, गुस्सा करता है, नाराज है, उसको बुलाने के लिए आपने 7 मिर्चें ले ली. 7 मिर्चें एक धागे में सुई के साथ आपने प्रोड ली. अब मिर्च एक गोल मिर्च होती है, छोटी छोटी, वो ले सकते हैं. अगर लंबी मिर्च है सूखी भी तो वो भी ले सकते हैं, आपने वो ले लेनी है. जहां जाते हैं आपका रिश्ता हो, और जैसे मैंने आपको बताया कि नजर लग जाती है और जादू हो जाता है, सफलीलम से भी लोग रिश्तों को तबाह कर देते हैं, तो ये इसके लिए बहुत आला है. अब 4 मिर्चें अलहदा रखें, 3 मिर्चें अलहदा रखें. पढ़ाई एक ही मतलब करनी है आपने. ये जो 3 मिर्चें हैं वो आपके जादू को खत्म करने के लिए, और 4 मिर्चें जो उनसे हैं बाहम उल्फत मोहब्बत और नसीब पैदा करने के लिए, ठीक है. तो कुल पढ़ाई जो है 19 मरतबा की है. सूरह फातिहा
تین مرتبہ، سورہ کوثر چار مرتبہ، یہ سات مرتبہ ہو گئے نا، ٹھیک ہے؟ اب سات مرتبہ ہی آپ آیت الکرسی پڑھیں، ٹھیک ہے، اور چاروں کل، جب سورہ فاتحہ اور سورہ کوثر ہے وہ آپ چار مرچوں پہ پڑھائی کریں، علیحدہ دم کر کے اس کے اوپر پھونک مار دیں. اب تین جو مرچیں آپ نے لی ہیں وہ آپ نے علیحدہ رکھنی ہے، اس میں آپ نے جو ہے سورہ آیت الکرسی چاروں کل، جو سورہ مبارک پڑھنی ہے ان میں چاروں کل، ٹھیک ہے، پڑھ کے آپ نے اول آخر دروشی پڑھ کے دونوں کے اوپر تو دم کر دینا ہے. جو الگ الگ لی ہیں، الگ پہ تو ایک پہ آپ نے الحمد شریف جو سورہ کوثر ہے وہ پڑھ کے آپ نے ایک سائڈ پہ رکھ لی، وہ آپسی الفت اور محبت کے. جو آپ نے تین الگ لی ہیں وہ جادو ختم کرنے کے لیے، اس چیز کا خیال رکھیے گا. دوبارہ اگر کوئی غلطی ہو، کوئی پریشانی ہو تو اپنی بہن کو ضرور یاد کریں، انشاءاللہ جہاں چاہیں گے رشتہ بھی ہوگا، مراد بھی پوری ہوگی، اور کم از کم پوری زندگی وہ رشتہ مضبوط رہے گا، کبھی وہ آپ کو دھوکہ نہیں دے گا. کیونکہ ہم پہلے جادو ختم کریں گے تو پھر ہم عمل کریں گے. اب آپ نے وہ جو تین مرچیں لی ہیں وہ آپ جلا سکتے ہیں. اگر آپ نہیں جلا سکتے تو کسی پاک جگہ مٹی میں اس کو دفن کر دیں، ٹھیک ہے. جلانے نا بہت معتبر ہے، اس طرح سارا جادو ختم ہو جاتا ہے. اور نام لے کے پڑھائی کرنی ہے. اب آپ نے جب سورہ کوثر الحمدللہ پڑھ لی ہے، مطلب کہ سات مرتبہ یہ والا عمل کر لیا ہے محبت چاہت اور الفت کا، تو اپنا نام، اپنی والدہ کا نام جس کے لیے عمل کر رہے ہیں اس کا نام اور اس کی والدہ کا نام. اب جو جادو ختم کرنے کے لیے کیا ہے سیم اسی طرح پروسیجر، اس کے اوپر بھی آپ نے اپنا نام، اپنی والدہ کا نام، کہ ختم کرنے والے آپ ہیں اور کر کس کے لیے رہے ہیں، جو اپنا پیارا ناراض ہے، روٹھا ہوا ہے، میاں بیوی کے رشتے کے لیے بھی یہ کر سکتے ہیں. اگر کسی کی رشتوں کی بندش ہے اس کے لیے بھی کر سکتے ہیں. اگر پسند کی شادی ہے اس کے لیے بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. یہ طریقہ ہے، ٹھیک ہے. جو آپ نے الفت اور چاہت اور محبت آپسی کی جو مرچیں تیار کی ہیں نا، وہ آپ نے سنبھال کے رکھ لینی ہے. اس کو ایک دھاگے میں پرو کے، ٹھیک ہے، ان چاروں مرچوں کو کسی اونچی جگہ پہ رکھ دینا. جب تک وہ مرچ آپ کے گھر میں موجود رہے گی نا، کوئی آپ پر جادو نہیں کر سکے گا، کوئی آپ کے رشتے کو تباہ نہیں کر سکے گا، کوئی آپ کے رشتوں کو توڑ نہیں سکے گا. اور جو دوسری مرچیں ہیں جادو ختم کرنے والی، وہ کہیں آپ نے ایسے بغیر دھاگے میں پروئے کسی جگہ پہ دفن کر دیں. یہ آپ نے کام کرنا ہے. اگر کوئی بات سمجھ نہیں آتی اپنی بہن کو ضرور یاد کیجیے گا، میں دوبارہ سمجھا دوں گی، ہزار دفعہ سمجھاؤں گی، ہزار دفعہ آپ کی مدد کروں گی. انشاءاللہ اپنی بہن کو یاد رکھیں. اور اگر کوئی مسئلہ آپ کا بہت بڑا ہے تب بھی انشاءاللہ میں آپ کی خود مدد کروں گی، خود آپ کے لیے پڑھائی بھی کروں گی انشاءاللہ تعالیٰ. اپنا خیال رکھیے گا. جزاک اللہ خیرہ.